मकाना नबीय्यम व आदम बैनल मायती वालिदैन तय्यबीन ताहिरीन मासूमीन अम्मा बाद फ़क़त क़ाल अल्लाहु तआला तबारका फ़ी कलामिहिल मजीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर सलावत व वाजिब। सबसे पहले आप तमाम साहिबान को हज़रत इमाम हसन मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम का ज़हूर मुबारक। मैं परवरदिगार आलम से दुआ करूँ कि वो हमें अपने मासूमीन के लाताला जश्न मनाने की तौफीक अता फरमाए। बानी जश्न मोहतरम सुंदर शाह साहब, तासिर शाह साहब, डॉक्टर सलीम साहब और इनके खानदान के जितने नन्हे भाई मालिक इन सब की तौफीक अता फरमाए। जिसने इस जश्न में जिस तरह से भी शिरकत की है परवरदिगार आलम तो उसकी इस शिरकत को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। ये लम्हा बहुत कम जिंदगी में आते हैं कि जब मासूमीन के घर की खुशी हो और इंसान फिर जब उनके घर की खुशी मनाए। और वैसे भी ये कोई मेरे और आपके घर की नहीं, ये अल्लाह के घर की खुशी है। इसलिए में आप जो भी मांगेंगे मासूमीन आपको यकीनन अता फरमाएंगे। इसलिए भी दुआ मांगे कि जो बीमार हैं मौला ने शिफा कामिल अता फरमाएंगे। बिलखुसूस सुंदर भाई की वालदा, जावेद भाई की अहलिया और जो भी बीमार है मालिक उन्हें शिफा कामिल अता फरमाए। मकरूज़ों की कर्ज़ अता फरमा, बेऔलादों को औलाद नज़ीर अता फरमा। एक भाई डॉक्टर सुलैज़ी साहब की तौफीक आपने अता फरमा। लाखों लोगों की दुआ पालने वाले हमारे वालिद का दो जल फरमा। हमारे ईमान को हमसे राज़ी फरमा। सलवात इतनी बुलंद भेजें जितनी आले मोहम्मद ने ताकत अता फरमाई। तवज्जो है, बादशाह की है, सबकी तबीयतें बेदार हैं। ये मौला का मिंबर जानता है कि मुझे अंदाजा है कि मैं किस कदर तेज गाड़ी भरवा के तो आपकी खिदमत में आया हूँ, क्योंकि वादा किया था तो मैं हाजिर खिदमत हूँ। और सुंदर भाई ने कहा कि बस 10-12 मिनट के अंदर अंदर जो है वो बात को मुकम्मल करके तो केक काट लेंगे। और मेरा भी ऐसे ही इरादा है, ज़्यादा आपको थकाना नहीं है। खुशी इस बात की है कि यानी वायलिन बजने के बाद अमूमन यहाँ पर भी मैंने ऐसा देखा है कि लोग बाहर सिगरेट चाय पानी के लिए चले जाते हैं। ये आप लोगों का मेरे साथ प्यार है कि आप इसी तरह बैठे हैं। और मैं चाहूँगा कि अब आप इतनी मोहब्बत से बैठे हैं तो जो काम बाबर तो सब चीज़ें की मामलात में होते हैं आप सेवन में भी जाके करते हैं। इस पाक बारगाह में जहाँ आपने ताबूत सरकार हसन रखा है वहाँ हक यही है कि इनका जिक्र वैसे ही हो कि जिस तरह ये चाहते हैं। कि मैं मुबारकबाद के मुस्तहिक है इस हवाले से, और मैं आप लोगों को मुबारक देता हूँ कि आप लोगों में से सबको मालूम है कि यहाँ मनकबत होनी है, यहाँ तकरीर होनी है और आप फिर भी यहाँ पर तशरीफ फरमा है। इस चीज़ को और डेवलप कीजिए। इंशाअल्लाह अगले साल मौला ने चाहता किसी और मज़ीद बेहतर पाकिस्तान के जो मारूफ मनकबत खान है उन्हें यहाँ पर दावत देंगे ताकि वो अपनी बेहतरीन आवाज़ से आप लोगों तक जो है वो अपना पैगाम पहुँचाए। मैंने आपके सामने जो सूरह कौसर की पहली आयत पढ़ी, इन्ना आतैना कल कौसर, बिल्कुल नहीं थकाना, जहाँ करने लगेंगे वही मैंने दुआ मंगा देनी है। लेकिन जितनी देर पढ़ना है आपने बेदार होकर सुनना है हमेशा की तरह। फरमाया हमने तुमको कौसर अता किया। कौसर लक़ब है जनाब सैयदा का। अच्छा, अब लक़ब तो बीवी का है, लेकिन मैंने सरकार हसन मुस्तफ़ा की जश्न पर ये आयत इसलिए पढ़ी है कि मासूम फरमाते कि जब 15 रमज़ान को ज़ोहर के वक्त हसन मौला दुनिया में तशरीफ लाए और रसूल को पता चला कि हसन दुनिया में आए हैं, तो आप खुदरे इस्मत में गए। आपने बतूल के हाथों से हसन को अपने हाथों में लिया, पेशानी छू कर कहा, बेटी जानती है ना कि तेरा कुरान ने लक़ब कौसर रखा है? कहा हाँ। और कहा ये भी जानती है कि दुश्मन ने मुझे दाना दिया था कि मोहम्मद बे औलाद है। आज देख तेरी ही तुझे इस्मत से अल्लाह ने हसन को भेजा, तो मुझ मोहम्मद को कहना पड़ेगा कि अगर तुम कुरान है तो हसन तेरी तफसीर है। आपने ईमानदारी सबकी बात रखते रहे, ठीक है ना? मुझे पिछली बार याद है कि मनकबत खान बड़ा अच्छा पढ़ रहे थे, तो सुंदर भाई ने सोचा लगा कि इसको इतनी ध्यान लगी है, वो अच्छा पढ़ रहे थे,
जहाँ वो नियाज पूरी हुई उन्होंने सबको इशारा कर दिया कि बस आगे नहीं चलना, लेकिन यहाँ मेरा ऐसा मामला ही नहीं है, ये एक घर वाली बात है। और मैं चाहूँगा बड़े ऐसी बात है 6 महीने से जो है वो तासिर भाई की नाराज और इनकी नाराजगी अपनी जगह पर जाए, वो आज इंशाल्लाह ताला वो भी खत्म हो जाएगी और ये आहिस्ता आहिस्ता बलूचिस्तान के सामने तक आ रही है और इंशाल्लाह 27 मॉडल तक करा दी वो हाँ वो यकीन वो मेरा जो है वो मेरे भाई है सब वगैरह इनसे मेरा वादा है जागिएगा। ये सिर्फ ऐसी बातें हैं, ये मोहब्बत है, इनका प्यार है और ये आप लोगों का प्यार है। यहाँ पर सब बैठे हैं, जावेद भाई बैठे हैं, वसी भाई बैठे हैं, सारे दीगर अहबाब बैठे हैं। क्या कहा कि अगर तू कुरान है तो हसन उसकी तफसीर है, यानी तू कौसर तो हसन तफसीर सूरह कौसर। अब जागिएगा आएगा जोहर के वक्त। सुंदर भाई एक और बात कहना चाहता हूँ, बीबी का लक़ब है सुंदर भाई बतूल, और बतूल के बारे में मासूम फरमाते हैं बतूल उस बीबी को कहते हैं कि जिसकी जिंदगी का एक लम्हा भी इबादत खुदावंदी से खाली ना हो, उसे बतूल कहते हैं। और बीबी का लक़ब है बतूल, इसलिए बीबी खुद रिवायत फरमाती है कि मुझसे बड़ी इस कायनात आलम में बतूल अज़रा कौन होगी? मरियम भी बतूल है मगर वो सुगरा बतूल है, मैं भी बतूल हूँ मगर मैं कुबरा बतूल हूँ। मुझ में और उसमें फर्क ये है कि जब उसने ईसा को बिना शौहर के जना, उसके बावजूद अल्लाह ने कहा कि मरियम अब तू खजूर का दरख्त हिलाएगी तब खजूर आएगी। क्यों? कि अब तेरे दिल में आधी मेरी मोहब्बत है और आधी तेरी अपने बच्चे की मोहब्बत है। और बीबी फरमाती मैं इतनी बड़ी बतूल अज़रा हूँ, मैं इतनी बड़ी उसकी इबादत गुजार हूँ कि ज़ोहर के वक्त हसन दुनिया में आया और वक्त असर में मुसल्ला इबादत आप सलामत रहे। ज़ोहर के वक्त हसन दुनिया में आया और असर के वक्त में मुसल्ला इबादत पर मौजूद थी। तो मैं जब 4 मिसरे पढ़ना चाहता हूँ आपकी अहलिया के शिफाए कामिला के लिए और सुंदर भाई की बात, और जो भी बीमार है उन सबके शिफाए याबी के लिए मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ कि क्या कहा कि ज़ोहर के वक्त हसन दुनिया में आए और असर के वक्त मैं मुसल्ला इबादत पर थी। पिछले 3-4 साल की तकरीरें भी आपके ज़हनों में है, मैं उनसे हटकर और सरकार हसन मुस्तफा पर नया जश्न पढ़कर आप लोगों से दुआ लेना चाहता हूँ। इसलिए किसी ने बतूल की तारीफ में क्या खूब कहा कि जिसको बाबा की ज़ियारत भी मुसल्ले पे हो, जिसके बाबा की ज़ियारत भी मुसल्ले पे हो, जिसकी कुरान की तिलावत भी मुसल्ले पे हो, हम तो शरीयत में कहते हैं उसको बतूल जिसके बच्चों की विलादत भी मुसल्ले पे हो। हम तो शरीयत में कहते हैं उसको बतूल जिसके बच्चों की विलादत भी मुसल्ले पर हो। और खुदा की कसम हसन मौला जो बेऔलाद है ना या जो कोई बीमार है, इसमें कोई खुशामद नहीं। पहली मर्तबा 97 में मैं जावेद भाई के साथ ज़ियारत पर गया था और वो बातें अब तक मेरे ज़हन में हैं। हालात और वाक़यात इंसान के साथ तब्दील होते रहते हैं। नंबर वाला टंकी की चोट पर पाकिस्तान के पाकिस्तान के मुल्क में आप भी इनसे इसलिए प्यार करते हैं कि ये मौला के ज़ायरीन को ले जाते हैं। मेरी दुआ है कि इनकी जो घर की परेशानी है वो हमारे लिए हमारी मेहमानी की हैसियत रखती है। मालिक उन्हें शिफाए कामिला अता फरमाए, उनका साया उनके बच्चों पर सलामत रहे। और जो भी बीमार है, सुंदर भाई समीर तासीर भाई सुहेल भाई का बेटा, जो जो भी बीमार है मालिक उन्हें सेहत अता फरमा और मेरे भाई मुस्तजाब अली हैदर को औलाद नरीना अता फरमा। इसी हसन मौला के सदके से कि लोहो महफूज का मुलाहाजा करना मेरे इस ईमान का खासा था। याद रखिएगा, अभी आपने कलंदर के नाम पर धमाल डाली, मैं चाहता हूँ कि हसन मौला के नाम पर यही बचत आए ताकि पता चले कि कलंदर तो इनके घर का शक है। जब उसके शक की मोहब्बत में झूम सकते हैं तो फिर ये तो इनके घर का आका है जिसे दुनिया हसन मौला के नाम से जानती है। लोहो महफूज का मुलाहाजा करना, मौला हसन मुलाहाजा करते थे, मुताला नहीं करते थे। मुताला और है, मुलाहाजा और है। मुताला करने वालों को ये इख्तियार नहीं है कि अगर कहीं गलती हो तो उसे ठीक कर दे, कोई शय ना हो उसमें डाल दे, या इजाफी शय हो उसे निकाल दे। नहीं, आले मोहम्मद मुताला नहीं करते, मुलाहजा करते हैं। साहिब मुलाहजा को सुन भाई ये इख्तियार होता है, अगर कम है तो ज्यादा कर दे, ज्यादा है तो कम कर दे, बीमार है तो शिफा दे दे, अगर तंदुरुस्त है तो उसे मज़ीद तंदुरुस्ती दे दे। आले मोहम्मद मुताला नहीं करते, मुलाहजा करते हैं।
مطالعہ کرتے ہوتے تو نصرانی بے اولاد رہتا، منازع کیا تھا تبھی تو ایک ہی جگہ ساتھ بیٹھے آتا اپنے لیے سب کے لیے دعا مانگے. معصوم فرماتے ہیں اگر ہمارے فضائل میں تمہاری آنکھیں اشکبار ہونے لگے تو اس لمحے یقین کر لو ہم میں سے کوئی نہ کوئی تمہاری پاس بھی موجود ہے. اور اس قدر اس اچھے انداز میں دیکھیے مجھے ایک جملہ کہا انہوں نے کہ آپ یہاں پر بانیے جشن ہے اور یہ سارا جشن آپ کے اوپر ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ اتنا اعتماد کیا ہے 2-4 منٹ اگر اوپر نیچے ہوتے تو اس کی معذرت چاہوں گا میں آپ سے. لیکن رات ہی یہ لیلۃ القدر ہے، یہ شب قدر ہے. جانتے آپ ایک دعا پڑھتے ہیں یا علی یا عظیم ہو یا غفور ہو یا رحیم انت رب العظیم الذی لیس کمثلہ شیء وهو السمیع البصیر وهذا الشهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. آئیے آج میں آپ کو قرآن سے ایک بات ثابت کروں. سورہ بقرہ میں اللہ قرآن کی اہمیت اور رمضان کی اہمیت بیان کر کے کہہ رہا ہے شہر رمضان الذی. تاثیر بھائی شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ یہ رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں میں نے قرآن نازل کیا. اور یاد رکھیے گا اگر کوئی عربی دان بیٹھا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو کسی عربی دان سے پوچھے گا کہ عربی میں لفظ انزل فصل کے لیے استعمال ہوتا ہے، جہاں درمیان ہو وہاں استعمال ہوتا ہے. اللہ کہہ رہا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ وہ قرآن ہے جسے میں نے رمضان کے فصل میں نازل کیا. جبکہ یہ جو ثابت قرآن ہے اس کو تو کوئی 19ویں شب، کوئی 21ویں شب، کوئی 23ویں شب، کوئی 27ویں شب میں شبینہ پڑھ کے شب قدر بنا کر پڑھتا ہے. کوئی کہتا ہے 23ویں کو قرآن آیا، کوئی کہتا ہے 27ویں کو قرآن آیا. 23ویں کو آئے یا 27ویں کو، وہ اس رمضان کے مہینے کا وسط نہیں بنتا. اللہ کہہ رہا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ وہ قرآن ہے جسے میں نے وسط میں نازل کیا. تلاش کرو وہ کون سا قرآن ہے جو رمضان کی 15 کو آیا. مجھے بنائی آپ نے مجھے بنائی بہت آپ کو مولا اس سے زیادہ عزت عطا فرمائے. میں اس میں جھولی پھیلا کر یہ قبولیت کا دعا ہے کہ جس کے دل میں جو جائز نہیں حاجت ہے آل محمد کے صدقے سے مالک سب کی حاجات پوری فرمائے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ وہ قرآن ہے جو اللہ نے شاہی وقت میں نازل کیا. وہ وقت میں آنے والا قرآن سندر بھائی کوئی اور نہیں، وہ میرے اور آپ کا حسن مولا ہے. دیکھیے ثابت نہیں، ناطق قرآن مطالعہ نہیں کرتے، ملاحظہ کرتے ہیں. میں ایک بات اور بتاؤں اپنے مولا کی فصاحت، ایک فصاحت کا جملہ، ایک مولا کی جرت کا جملہ، اور اسی پہ دعا. فصاحت کا جملہ سنیں گے کیا ہے کہ 2 سال کا سنے میں نے مولا کا اپنے نانا رسول کے پہلو میں بیٹھے گی. ایک شخص آیا آگے کہنے لگا صبح شام جب میں تمہاری تعریف سنتا ہوں تو میں تھک جاتا ہوں، سڑتا ہوں. رسول نے کہا کیوں؟ کہتے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ غیب کا علم صرف ہمیں ہے. نبی نے فرمایا صرف سن مجھے نہیں، میرے گھرانے کے ہر فرد کو، میرے گھرانے کے ہر فرد کو غیب کا علم ہے. کا کیا مطلب؟ کہ یہ جو میرا بیٹا حسن بیٹا ہے یہ بھی غیب جانتا ہے. سن کتنا ہو لگا؟ 2 سال کا. شادی منع کی بے شہر آج ہو، میری گاڑی میں موجود ہے کتاب، کہیں تو میں 2 منٹ میں منگا کر دکھا سکتا ہوں. حسن مولا کو کہنے لگا آپ غیب جانتے ہو تو میں آپ سے کچھ سوال کروں تو جواب دو گے؟ مولا نے فرمایا سوالوں کے جواب بعد میں دوں گا، پہلے بتا تیرے باپ دادا کا شجرہ بتاؤ. فرمایا پہلے تو بتا، میں تجھے تیرے باپ دادا کا شجرہ بتاؤں کہ تم کون ہو. آپ بیٹھے ہیں نا، خدا کی قسم ایک میں نے روایت پڑھی ہے اور یقین کیجئے کہ جب سے پڑھی ہے بڑا دل ہے کہ اسے کہیں پڑھو، مگر میں رک جاتا ہوں. اگر آپ کہیں تو میں آپ کے سامنے پڑھوں. اس سے آپ کو یہ شجرے والی بات سمجھ میں آ جائے گی کہ معصومین کا شجرہ کیا ہے.
इनके मानने वाले का चेहरा क्या है और इनके आदा का चेहरा क्या है। बात मैं करूंगा लपेट कर, समझ में आ जाए तो आपने हक नहीं रखना, ताकि भाई बोलना जरूर है। नबी के दो साहबी अमीर कायनात के पास आए, आकर कहने लगे कि आज हमने आपसे एक बात करनी है। अली जगह कौन सी? ये जुमले मौजूद है, मैं कहे तो मैं दिखा सकता हूँ, और खुदा की कसम अल्लाह कहे कि आप लोग ले लें। बात मैंने पहले कहा कि मैं बस लपेट के कर जाऊंगा। कहने लगे कि यानी आप क्या हर बार में ये कहते हैं कि मैं ऐसे मैं ऐसे मैं ऐसे, हर बात में आप अपने ही फख्र महसूस करते हैं, हमें डिग्रेड क्यों करते हैं, हमें हमेशा नीचे क्यों दिखाते हैं? जानते नहीं उनकी आंखों में आके डालकर क्या कहा? अली ने फरमाया, मैं तुम्हारे सामने बुलंद आवाज से क्यों ना बोलूं, और तुम मेरे सामने निगाहें क्यों ना झुकाओ? तुम में से मैं निकालता हूं, तुम किसी और के हो। इसलिए हसन मौला ने फरमाया, कहो तो मैं तुम्हें तुम्हारा चेहरा बताऊं। इसने कहा क्या मतलब? मौला फरमाते, कल रात तुझे प्यास लगी, पानी पिया, तो घर से बाहर निकला, आंधी चली, आंधी ने तुझे उठाकर एक जंगल में डाल दिया। उस जंगल में जाकर तुझे हर लम्हे ये लग रहा था कि इसी कदम पर मौत, इसी कदम पर मौत। कहा अचानक तेरे लबों से जुमला निकला, परवरदिगार, क्या दुनिया में कोई तेरा ऐसा चाहने वाला है जो मुझे आकर बचा ले? उसने कहा हाँ, हुआ था ऐसा। मौला फरमाते, फिर मुझे पहचान, मैं ही तो वो बचाने वाला था। फिर मुझे पहचान, मैं ही तो हूँ। लुत्फ लीजिएगा, कहेंगे तो एक मोहब्बत वाली बात है। ये है मेरे मौला का इल्म। और जरूरत बताओ इनके टुकड़े में, बताओ या दो मंगा तो ज्यादा आपने डाली, आप बताएं। अच्छा बताओ, जिस अंदाज में आपने बिस्मिल्लाह कहा, मैं यहीं पर एक बात कर देता हूँ। यही बैठे बैठे हजरत मौला से किसी ने कहा, मौला हक और बातिल में कितना फर्क है? हक और बातिल में, ये वो काम की बातें जो आपकी आने वाली जिंदगी में काम आएंगी, हक और बातिल में कितना फर्क है? मौला ने फरमाया 4 उंगलियों का। क्या मतलब? फरमाया जो आंख से देखा वो हक, जो कान से सुना वो बातिल। फरमाया जो आंख से देखा वो हक, जो कान से सुना वो बातिल। कहने का मौला जमीन और आसमान में कितना फर्क है? मौला फरमाया बस इतना कि मजलूम फरियाद करता है, इधर वो फरियाद करता है, उधर आवाज वहां चली जाती है। कहने का अच्छा मौला वो कायनात में कौन सी 10 चीजें हैं जो हैं सख्त मगर एक दूसरे पर गालिब हैं? मौला फरमाते सुन, कायनात में सबसे सख्त है पत्थर, पत्थर से सख्त है लोहा जो उसे तोड़ देता है, लोहे से सख्त है आग जो उसे पिघला देती है, आग से सख्त है पानी जो उसे बुझा देता है, पानी से सख्त है हवा जो पानी को लिए फिरता है, हवा से सख्त है वो बादल जो उसे भी उड़ाए फिरता है, बादल से सख्त है फरिश्ता जो फरिश्ता उस बादल को बरसने का हुक्म देता है। फरमाया फरिश्ते से सख्त है मलकुल मौत जो एक रोज उस फरिश्ते को की रूह कब्ज कर लेगा, और मलकुल मौत से सख्त है मौत जो एक रोज मलकुल मौत पर भी आएगी। उस बहन ने हाथ जोड़ देगा, बस जल्दी से मुझे अपने नाना का कलमा बनाए, मैं जाऊं। हजरत मौला ने फरमाया जाता कहाँ है, भागता कहाँ है? अगर हमें छेड़ा है तो बात तो पूरी सुन। कायनात आलम में सबसे सख्त है पत्थर, पत्थर से सख्त लोहा, लोहे से सख्त आग, आग से सख्त पानी, पानी से सख्त हवा, हवा से सख्त बादल, बादल से सख्त फरिश्ता, फरिश्ते से सख्त मलकुल मौत, मलकुल मौत से सख्त मौत। और सुन, जो दहर में फैला है वो ही नूरे जली है, दारैन में है जिसका तसर्रुफ वो वली है, वो मौत है जो है मलकुल मौत पे काबिल, जो मौत को मारे वो मेरा बाप है। जो शहर में फैला है वही नूरे जली है, दारैन में है जिसका तसर्रुफ वो वली है। 6 सालों के भी कड़ी की नहीं, वो मौत है जो है मौत के काबिल, जो मौत को मारे वो मेरा बाप वली है। कि भाइयों की तरह प्यार है, ये सिर्फ इसलिए कि आपके चेहरों पे जश्न नहीं खा रहे, वरना ऐसी बात नहीं। मेरा घर है और मालिक आप सबको सलामत रखे। जो शहर में फैला है वही नूरे जली है। अब भाई ने फरमाइश करती, वरना मैं यहाँ दुआ मंगाने लगा था। सुन लीजिएगा, अगर दरबार की बात की है कल, अच्छा भाई आप लोग
बाबर भाई चले गए, लेकिन अभी भी कुछ लोगों बैठे हैं, तासिर भाई खुद शायद हैं और जिन्हें नोहाखानी से लगाव है, जो मिसरों को जानते हैं। मीर तकल्लुम के 2 मिसरे मेरे जहन में हैं। मुझे कल किसी ने फेसबुक पर वो टैग किए थे, मुझे बड़े अच्छे लगे। यानी उन्हें कहा कि हसन मौला ने कलम से जंग जीती थी। वो जो सुलहनामा लिखा था वो अमीर शाम के मुंह पे तमाचा मारा, मेरे मौला ने कलम से। 2 मिसरे में सुंदर भाई बात बड़ी बारीक और कर दूंगा। वो कहते हैं कि कलम का काम कलम से लिया हसन ने। जागिएगा जागिएगा, लुत्फ लीजिएगा मेरी बात का। क्या कर कलम का काम कलम से ही लिया हसन ने। क्यों? वो कहते हैं कि कलम का काम कलम से ही लिया हसन ने। ये आदल कब था कि हर काम जुल्फकार करे। थोड़ा सा जागिएगा। पर ये आदल कब था कि हर काम जुल्फकार करे। जो काम अली की तलवार कर दी थी वो काम हसन के कलम ने किया। और कलम की बात है तो जावेद भाई, हसन मौला का कमसनी का जमाना था। किसी को मिंबर पर बैठे तकरीर करते देख लिया, नारे सके जोश आ गया। देखा हकीर ज़दा मसूद किया, कहा उधर इस मिंबर से, ए गुलाम ज़ादे, ये तेरे बाबा का नहीं, मेरे बाबा का मिंबर है। तो नेट यूज करते हैं ना, आप यूट्यूब पर अगर सर्च करें ना 28 सफर 29 सफर की मजलिस कराची की, तो मुझे लगेगा हजारों का इस्तेमाल वहां पर मैंने ये बात की। और उसी वक्त एक गिरा लगाई थी मैंने, बात पर बात की, और आप देखिए कांटे मारता समंदर कितनी दाद और हुआ थी। मुझे वही दाद आप लोगों से चाहिए, मगर बात को समझिएगा। जब मैंने कहा ना कि मौलाना का उतर इस मिंबर से, ए हमारे गुलाम ज़ादे, तो मैंने वसाती जुमला का मैंने कहा शुक्र है मौला ने गुलाम ज़ादा कहा। बाप ने कहा क्या हुआ? उसने कहा हसन ने आज मुझे गुलाम ज़ादा का लेटा हुआ था, उठ के बैठ गया, का पकड़ कागज का नंबर आया। जानिएगा, लोग लीजिएगा, फरमाया उठा कागज का नंबर दबा दो, जा हसन से कहे जो कुछ कहा है इसे लिख ले। अब ये कागज का नंबर दबा लेकर आया। खुदा की कसम नस्लें कुर्बान कर दो, मैं हसन मौला की फसाद बनाकर पढ़। ये मौला ने कहा था, लिख कर नहीं दिया था, लिख देते तो देनी पड़ती। जानिएगा, इधर मौला ने कहा उधर गुलाम ज़ादे इस मिंबर से, बाप ने कहा लिखवा ला। वसी भाई मैं अगर पूरे आप सबको पूरा मदीना जो नहीं भी गई ना, मैं चश्मे बलद में आप सबको पूरे मदीने की ज़ियारत करा दूं, और इसमें अगर आपने मेरा साथ दिया, और मेरी दुआ है कि इसी जिक्र के सदके से मालिक हम सबको मदीना, जन्नतुल बकी, मेरे मौला का रोज़ा, मेरी बीवी का रोज़ा है, खाना काबा की ज़ियारत कराए, और वो फिर दोबारा कारवां बने कि चलिए सुंदर भाई भी नहीं गए, जावेद भाई की क़यादत में हम सारे उम्रा ज़ियारत शाम इकट्ठे जाएं, और वहाँ पर जाएंगे तो ये बताएंगे कि ये वो जगह है। मैं फिर आपको मौके की मुनासबत से बताऊंगा कि कब कहाँ पर क्या हुआ था, लुत्फ लीजिएगा। अभी अपने जहन में मदीना शहर रखिए, मदीने शहर की गलियां अपने ज़हनों में रखिए। इसने कागज कलम दबा दिया, हसन मौला के पास आया, मौला बैठे होते, क्या बात है? कहने का मौला बाबा कह रहा है जो कुछ कहा है लिख दो। मौला ने नहीं लिखा, ये कहकर मैंने मौला उठिए, इसके हाथ में कागज कलम दबा, मौला आगे आगे ये पीछे पीछे, तारीफ ज़हन में तो जन्नत का लुत्फ आ जाएगा यहीं पर, और यकीनन ये जन्नत है। मैं तो जन्नत में मज़ीद दराजात आपके बुलंद करना चाहता हूँ। मैंने शादी क्या कहा, नहीं लिखता, इसके हाथ में कागज कलम दबा, मौला आगे आगे ये पीछे पीछे, एक ही टका था, लिख दो। मौला कहते नहीं, कहता लिख दो, मौला कहते नहीं, मौला गली में तो ये गली में, मौला चौक में तो ये चौक में, मौला चौराहे में तो ये चौराहे में। मेरे मौला ने इसे पूरे मदीने की गलियों का चक्कर लगाया और सीधा अपने नाना की कब्र पर आए, नाना की कब्र का बोसा लिया और मुस्कुरा के कहा, नाना कब्र से उठ और ये मंजर देख जो कल तक तुझे कागज कलम दबात नहीं दे रहे थे। बस इसी पर अब मैं एक जुमला वो दरबार में आके मैं बयान समेट लेता हूँ कि जब हसन मौला को देखिए, एक बात आपको एक और राज बता दूं, बड़े खुश नसीब हैं आप कि इनका नाम जहाँ आता है बिस्मिल्लाह वहीं आप मान जाते हैं।
اور اسی میں فائدہ دے رہے اسی میں سے بھائی فائدہ ہے. انہیں چھیڑو نہیں, یہ کچھ نہیں کہتے, اور اگر انہیں چھیڑ دیا تو یہ کچھ چھوڑتے نہیں. بتاؤ کیسے کہ جب حسن مولا ہے نا میرے شام کے دربار میں, اس میں بداری لوگوں کو خریدا. اس نے کہا جب حسن میرے دربار میں دعا منگانے لگا تو تم جھوٹی شان و شوکت بیان کرنا. یہ جو سے سوکھی روٹی کو مٹی میں پانی میں ڈبو کر کھانے والے لوگ ہیں, جب یہ شان و شوکت سنیں گے تو یہ سب کے سب بولیے گا, سب کے سب جب اپنی شان و شوکت بیان کریں گے تو حسن سن کر خاموش ہو جائیں گے. بسم اللہ. یہ جانتے نہیں ہیں کہ علی کا خون علی ہوتا ہے. جو سنیجے گا میرے جملوں کا, سندر بھائی سے لے کے لالی شاہ جی تک جہاں تک آواز آ رہی ہے, جملے کا لطف لینا. کیا کہا کہ جیسے مولا پہنچے نا دربار میں, جھوٹی شان و شوکت والے کھڑے ہوئے, ایک کھڑا ہو کر کہنے کا میرے شاہ میرے بابا کے پاس 100 روپے زمین. بیٹھ گیا. ایک نے کہا میرے باپ کے پاس 100 روپے زمین اور 50 اونٹ تھے, وہ بیٹھ گیا. تیسرا کھڑا ہوا, میرے باپ کے پاس 50 اونٹ 100 روپے زمین اور 100 گائیں تھی. بیٹھ گیا. حسن نے تینوں سے منہ کو پھیرا, امیر شام کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا امیر شام بداری لوگوں کو خریدوا کر حسن کے سامنے اپنے دربار کی جھوٹی شان و شوکت کیوں بناتا ہے؟ آج آپس میں تبادلہ نہ کریں. دربار تیرا, وزیر تیرے, مشیر تیرے, رعایا تیری, تخت تیرا, دولت تیری, حکومت تیری, سلطنت تیری, زبان حسن کی. ہم دونوں آپس میں تبادلہ نہ کریں. تو اپنے باپ دادا کا بتا, تو اپنے باپ دادا کا بتا. کہنے جاتی بات پوری کروں یہ چھوڑ دوں. بولے گا کیا کہ تو اپنے باپ دادا کا بتا. میں اپنے باپ دادا کا بتاتا ہوں. یہ کہہ کر آئیے, یہ دربار کے اندر ماں کے لہو کی شرافت بولتی ہے. ان کے فضائل پر ہر کسی کے بولنا کافی نہیں ہے. ان کے فضیلت میں بولے گا وہی جس کی رگوں میں حلال خون دوڑتا ہے. مولا نے فرمایا ہم دونوں آپس میں تبادلہ کریں. تو اپنے باپ دادا کا بتا, میں اپنے باپ دادا کا بتاتا ہوں. یہ کہہ کر میرے مولا فرماتے ہیں امیر شام سن, تخت تیرا, تاج تیرا, حکومت تیری, دولت تیری, وزیر تیری, رعایا تیری, مشیر تیری, زبان حسن کی. آج میں حسن تیرے دربار میں اپنی ماں حوا سے لے کر اپنی ماں بطول تک سب کا کردار, اور اپنے بابا علی سے لے کر اپنے بابا آدم تک سب کا کردار بآواز بلند بتاتا ہوں. تو اپنی ماں کا کردار میرے کان میں کرنے والے سلام. مالک آپ سب کے رزق روزی میں برکت عطا فرمائے. میں تو اپنے باپ دادا کا بتا, میں اپنے باپ دادا کا بتاتا ہوں. اور یہ کہہ کر بیان میں نے آج کا سمیٹ لیا, اور اسی لیے دعا ہو جائے کہ اسی پہ جشن کا کیک کٹ جائے گا, اور پھر آپ لوگ سحری کریں گے, اور پھر یقیناً انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اور وہ جملہ یہ ہے, جن کے رزق میں کمی ہے نا, اس میں بھی جھولی پھیلا لے. دیکھیے کہ ان کا گھرانہ کیسے برتوں کو بھرتا ہے. خدا کی قسم مان کر تو دیکھنا, پتہ پھر چلے گا. میں نے دیکھا کہ امیر شام نے نا اپنے دربار میں شام کا قرات اکٹھا کر کے تخت میں مولا کے سامنے رکھا. کہنے کا حسن لے لو یہ شام کا قرات. مولا فرماتے ہے تو دنیا. کہا کہا یہی دنیا عورت کی شکل میں میرے باپ کے پاس آئی تھی, اور میرے باپ نے یہ کہہ دیا تھا میں تجھے طلاق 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 دیتا ہوں. مولا فرماتا تو شریعت بھول بیٹھا, میں بانی یہ شریعت ہوں. کیا توجہ ہے. میں نے کہا کہ کرم کا کام حسن نے کرم سے کیا. فرمایا کہ میں بانی شریعت ہوں, میرے نانا کی شریعت میں یہ بات طے ہے جس سے باپ طلاق دی اسے بیٹا قبول نہیں کرتا. بات حسن کی ہو اور ان کے دشمنوں پر لعنت پاؤ, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیے ابھی کریں گے. فرمایا جسے باپ طلاق دے اسے بیٹا قبول نہیں کرتا. جائیے تاریخ پاکستان پڑھ لیجیے گا, یا جو بڑے بڑے اسکالر بنے پھر رہے ہیں ان کی تاریخ پڑھ لیجیے گا, ان کا بایو ڈیٹا شکل دیکھ لیجیے گا, تو بات یہی نکلے گی کہ جسے باپ طلاق دے اور بیٹا قبول کر لے. اگر باپ طلاق دے, کہیں پر باپ طلاق دے
اور بیٹا قبول کر لے تو پھر اولاد یا ڈاکٹر اسرار بنتی ہے یا ذاکر نائک بنتی ہے. تو پورا لٹریچر آیا ہوا ہے کہ باتیں کہنے سے یعنی اس لیے کہ جو توہین معصوم کرے گا وہ اپنا شجرہ خود بتاتا ہے. اب یہاں پر امیر شام نے کہا حسن کی شان کا خراج لے لو. تکبر کیا اور تکبر کر کے کہا لے لو. جانتے نہیں میں ہندا کا بیٹا ہوں. تو میری بھائی بہنیں بیٹھی ہے لطف لیجیے گا اور دعا کیجیے گا. فرمایا جانتا نہیں میں ہندا کا بیٹا ہوں. ہندا کا نام آیا مولانا نے 10 میرے قدموں میں رکھا. 10 مولا کے قدموں میں رکھا. میرے مولا نے بھرے دربار میں نگاہ ڈالی. کونے میں میرے مولا کا ایک محب ذات کا موچی بیٹھا تھا. ارے محمد حیثیت نہیں دیکھتے نیت دیکھتے ہیں. یعنی اسی کے دربار میں ایک میرا مولا کی جوتی بنا کر لایا تھا. کونے میں میرے مولا کا ایک محب شادی ذات کا موچی بیٹھا تھا. مولا نے سنا کہ کہا فلاں نے بلائی کرا یہ دست اٹھا اور کھا لے گا. یہ دست اٹھا اور کھا لے گا. جاننا یہ دست اٹھا اور کھا لے گا. یہ تیرے بچوں کا رزق ہے. یہ کہہ کر شاید یہ دست کو اٹھانے لگا. امیر شام کے چہرے پہ جلال آیا. کہنے لگا ہے حسن اتنی ساری دولت اور ایک موچی کو کہ جانتا نہیں میں بطول کا بیٹا. میں جانتا نہیں میں بطول کا بیٹا ہوں. بطول کے بیٹے جب دیں تو ان کے دسترخوان میں اتنی فراوانی ہوتی ہے کہ محسن نقوی نے کہا تھا حسنولا حوادث جب بھی باندھا سے ٹکر آئے تیری بخشش کے ساز و ساما آنکھ سے دل میں اتر آئے اور تلاش رزق کے خاطر جو سوئے آسمان دیکھا ستارے تیرے دسترخوان کے ٹکڑے نظر آئے. پروردگار عالم ہمیں اپنے معصومین کے لاتا جشن منانے کی توفیق دے. جتنے حاضر ہیں آج اللہ کے گھر کی خوشی ہے. اگر ہم نے مانگا تو اپنی اوقات کے مطابق مگر پروردگار دے گا تو اپنی حیثیت کے مطابق. پروردگار ہمیں ہماری اوقات نہیں بلکہ اپنی حیثیت کے مطابق عطا فرما. دستور زمانہ نبھانے کے لیے دعا مانگتا ہوں. ہمیں سے جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو عطا فرما. جو بیمار ہیں انہیں شفا کا عطا فرما. جو مقروض ہیں ان کی عطا فرما. جو بیمار ہیں پھر دعا مانگے مالک انہیں شفا کا عطا فرما. بالخصوص جاوید بھائی کی اہلیہ کو سندر شاہ جی کی والدہ کو خود سندر بھائی کو تاثیر بھائی کو شیل بھائی کے بیٹے کو موسیٰ رضا کو اور جو بھی بیمار ہے مالک انہیں شفا کا عطا فرما. جو بے اولاد ہے اس حضرت مولا اس سورہ کوثر کی تفسیر کا صدقہ انہیں صاحب اولاد. بالخصوص میرے بھائی مستجاب علی حیدر کو اولاد نہیں جو تندرست ہیں ان کی تندرستی کو کرنا. یہ جتنے ذکر جشن محمد و آل محمد جشن امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام سن کر خوش ہوئے پروردگار عالم ان میں سے جو بھی پریشان ہے آج اس کے گناہ نہ دے اس کی خطائیں نہ دے بلکہ یہ دے کہ آج انہوں نے حسن مولا کا نام لیا ہے. آج اس نے خالصاً تیرے گھر کی خوشی بنائی ہے. تو ان کی گناہوں اور خطاؤں کو درگزر کرتے ہوئے ہم سب کی پریشانی مشکلات دور فرما اور ہماری لاکھوں قوم کی ایک ہی دعا ہمارے وارث کا بہت فرما. ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما. میرے بھائی سندر شاہ صاحب میرے بھائی قاسم رضا صاحب طاہر شاہ صاحب اور ڈاکٹر سہیل عزیز صاحب مالک ان سب کی توفیق عطا فرما. ہماری لاکھوں قوم کی ایک ہی دعا ہمارے وارث کا بہت فرما. ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما. آخر میں اس یقین کے ساتھ ہم کیک کاٹیں گے کہ ماموں کے دل کو مولا شفا کامل عطا فرما. شاہ صاحب بیٹھے ہیں اور دیگر جس کے دل میں جو جائز شرعی حاجت ہے پروردگار عالم تو عالم و غیب دلوں کے حال بہتر جانتا ہے. ہم سب کی جائز شرعی حاجات پوری فرما. ہماری لاکھوں دعاؤں کی دعا ہمارے وارث کا بہت فرما. ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما. آخر میں اس یقین کے ساتھ کیک کاٹیں گے ہم نے جشن مناتے ہوئے جو کچھ بھی پروردگار عالم اور معصومین سے مانگا اللہ نے محمد و آل محمد کے صدقے سے ہم سب کی جائز شرعی حاجات کو پورا کر لیا. اس کی شکرانے کی طور پر جتنا اللہ اور محمد و آل محمد نے آپ کو طاقت دی ہے اتنا پاور سے بلند دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری